अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ उबैदुर रहमान और वेलकम टू माय चैनल। अगर आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ गो अहेड एंड सब्सक्राइब दिस चैनल और बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक कीजिएगा क्योंकि हम वीडियोस बनाते रहते हैं बहुत अच्छी अच्छी और आप उससे अपडेटेड रहेंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है चाइल्ड इश्यूज़ कि आप अपने बच्चों के साथ कैसे करीब आ सकते हैं, छोटे बच्चों के साथ या टीनेजर्स के साथ या इवन बड़े बच्चों के साथ। ऐसा क्या किया जाए कि वो आपकी बात सुनना शुरू कर दें और आपकी बात मानना शुरू कर दें या एटलीस्ट आपको अंडरस्टैंड करना शुरू कर दें। क्योंकि सबसे बड़ा इशू ये होता है कि जब बच्चा आपको मना करता है, बेसिकली जब आप उसको मना करते हैं कि बेटा बाहर खेलने नहीं जाना या इस जगह पे आपने नहीं जाना या ये काम आपने नहीं करना, तो वो अगर फिर भी वो काम कर लेता है तो दैट मीन्स कि जो आपने उसको समझाने की कोशिश करी थी या जो चीज़ बताने की कोशिश करी थी वो उसके समझ में नहीं आई या आप उसको प्रॉपर तरीके से वो चीज़ समझा नहीं पाए। क्योंकि अगर उसकी वो चीज़ समझ में आ जाती, अगर उसको अपना नुकसान, अपनी जो भी डैमेज है वो उसका उसे अंदाज़ा हो जाता, देन कभी भी वो आपकी बात जो है वो मिस आउट नहीं करता या टालता नहीं या आपकी बात से वो मना नहीं करता। चूँकि उसको समझ में नहीं आया, किसी वजह से वो इस चीज़ को नहीं इंटरप्रेट कर पाया आपकी बात को, जिसकी वजह से उसने वो काम कर दिया। तो सबसे पहले तो आप देखें, सबसे पहली चीज़ जो होती है बच्चों के अंदर ख़ास तौर पे, जो कि मतलब 8 से 16-12 ईयर्स से फिर अबव टीनेजर तक जो एक इशू रहता है वो ये रहता है कि एक अंडरस्टैंडिंग का एक बहुत बड़ा फैक्टर या इशू रहता है। उसमें एक गैप क्रिएट होता है, इस अंडरस्टैंडिंग की वजह से एक बहुत बड़ा एक गैप क्रिएट होता है। सबसे पहले तो देखें, आपको ये अंडरस्टैंड करना है कि एक आपके और आपकी वाइफ के या वाइफ के और आपके हस्बैंड के इशूज़, दीज आर सेपरेट इशूज़। एक आपके और एक आपके ऑफिस के इश्यूज़ हैं, चाहे आप मदर भी वर्किंग वूमन है, फादर भी वर्किंग मैन है, तो दोनों बाहर काम करने जाते हैं, या कोई एक वर्किंग है इसमें से, तो उसको ये अंडरस्टैंड करना चाहिए कि एक मेरी ऑफिस लाइफ है, वहाँ के इश्यूज़ वहाँ बिलोंग करते हैं। मदर को ये अंडरस्टैंड करना चाहिए कि एक मेरी होम लाइफ है, अगर वो हाउस वाइफ है तो वो इश्यूज़ उन लोगों के दरमियान में ही रहने चाहिए जिन लोगों के वो इश्यूज़ हैं, ठीक है। इसी तरह से एक होते हैं एक्सटर्नल फैक्टर्स जो आपको इम्पैक्ट कर रहे होते हैं, ठीक है। सबसे पहली चीज़ तो ये है कि देखें रेजिस्टेंस बच्चों में क्यों क्रिएट होती है, क्यों वो आपकी बात को रिपेल करना शुरू करते हैं। तो इसका सबसे बड़ा जो एलिमेंट होता है वो होता है कि माँ बाप जब एक दूसरे की बात को काटते हैं तो वो फिर बच्चे भी काटना शुरू हो जाते हैं, क्योंकि बच्चे जो हैं वो हमेशा अपने माँ बाप को देख कर सीखते हैं। तो अब अगर बाप बार बार माँ की बात को काटे जा रहा है, उसको जो है वो डांटे जा रहा है या उसको जो है वो मना किया जा रहा है और सामने ही लड़ाई कर रहा है, तो ये बच्चा अडॉप्ट कर रहा है, बच्चा सीख रहा है। आप उसे सीखने से नहीं रोक सकते किसी भी तरह, आप उसे किसी भी तरह आप उसकी जो विजुअल लर्निंग है, जो लिसनिंग की लर्निंग है उसको आप किसी भी तरह आप उसको आइसोलेट नहीं कर सकते, रोक नहीं सकते, वो सीखेगा लाजमी। इसी तरह से अगर माँ जो है वो बार बार बाप की बात काट रही है, बार बार बाप को जो है वो मना कर रही है, बार बार जो है वो बाप को कह रही है कि नहीं ये काम ऐसे नहीं होगा, या सामने बच्चों की लड़ाई कर रही है, तो इसमें बच्चा सीख रहा है, बच्चा लर्न कर रहा है और बच्चा सब चीज़ों को एब्जॉर्ब कर रहा है। उसके बाद जैसे ही बच्चा जो है वो ये सारी चीज़ें सीखने के बाद जो है वो अपना रिएक्शन दिखाना शुरू करता है, तो माँ बाप को बहुत प्रॉब्लम हो जाती है। माँ बाप कहते हैं कि यार ये हमारी बात नहीं सुन रहा है, हमने इसको इतने आराम से समझाया, इसको प्यार से समझाया, लेकिन ये बात ही नहीं सुन रहा है। वो कैसे सुनेगा, क्योंकि उसने एक नई चीज़ लर्न करी है और वो उसको एक्सपेरिमेंट करना चाहता है, उसकी प्रैक्टिस करना चाहता है कि जब भी जो है वो कोई बात की जाए या जब भी कोई बात बताई जाए तो उसको मैंने रिएक्शन के तौर पे जो है मैंने उसको मना कर देना है या मैंने वही काम दोबारा करना है, ठीक है। तो इसमें सबसे पहला काम जो आपने करना है, द वेरी फर्स्ट स्टेप दैट यू हैव टू टेक इज, हर अपनी लाइफ को उसकी जगह पे रखें। अगर कोई ऑफिस की परेशानी है, टेंशन है, डिप्रेशन है, उसको ऑफिस में छोड़ कर आएँ। अगर हाउस से रिलेटेड कोई इशू है, कोई प्रॉब्लम है, शौहर के साथ या वाइफ के साथ कोई भी प्रॉब्लम चल रहा है, तो उसे बंद कमरे में डिस्कस करें, टॉक इट आउट, ठीक है, बच्चों के सामने मत करें। इससे सबसे पहले क्या होगा कि बच्चा ये स्टब बॉन्ड किस्म का रिएक्शन नहीं सीखेगा, जिससे वो आपको मना करे या आपको जो है आपकी बात को जो है वो टालने की कोशिश करे या फिर भी वो काम करने की कोशिश करे जो कि आप कर रहे हैं। अच्छा, दूसरी सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये होती है कि जब हम लड़ाई कर रहे होते हैं, घर में जब लड़ाई हो रही होती है ख़ास तौर पे, तो बहुत सारी बातें ऐसी होती हैं जो कि बच्चों के सामने करने वाली नहीं होती।
وہ ہم کہہ جاتے ہیں. فار ایگزامپل باپ ماں کو کہہ گیا کہ تم تو یہ کرتی تھی اپنی جوانی میں, یا ماں باپ کو کہہ گئی کہ تم نے تو ساری جوانی جو ہے وہ اپنی ڈرگز میں گزار دی, سگریٹ میں گزار دی. اس سے کیا ہوتا ہے, اس سے یہ ہوتا ہے کہ بچے کے دماغ میں ایک ایلیمنٹ آ جاتا ہے کہ میرا جو باپ تھا یا میری جو ماں تھی وہ اس طرح کی اس نے ایک لائف گزاری ہے. اس کے بعد جب وہ اس ٹریک پہ بچہ آئے گا اور آپ اس کو سمجھانے کی یا منع کرنے کی کوشش کریں گے تو وہ پلٹ کے آپ کو جواب دے گا کہ یار آپ نے تو اپنی لائف گزار لی, اب آپ تو سیٹ ہو گئے, تو آپ مجھے کیوں منع کر رہے ہیں, میں بھی اس طرح سیٹ ہو جاؤں گا. تو دوسری آپ نے جو سب سے بڑی چیز ہے اس کے لیے دھیان رکھنا ہے کہ کبھی لڑائی ہو بھی تو اس ٹائپ کی بات جو ہے وہ آپ نے بچوں کے سامنے ڈسکس نہیں کرنی ہے. تیسری چیز یہ کہ اب ریلیشن کیسے بلڈ کرا جائے بچوں کے ساتھ, مطلب ان کے ساتھ برج کیسے کریٹ کیا جائے. تو اگر آپ لوگوں نے میری کمیونیکیشن کی ویڈیو سنی ہے تو آپ کو پتہ ہوگا کہ سب سے پہلے آپ آئیڈینٹیفائبلز جو ہیں وہ نکالیں بچوں کے بیچ میں سے. سب سے پہلے ان کے ایشوز نکالیں. دیکھیں, ایک 8 سال کا بچہ کس قسم کے ایشو فیس کر رہا ہو سکتا ہے یہ آپ سے بہتر کوئی نہیں جان سکتا, کیونکہ آپ وہ 8 سال کی زندگی گزار کے جا چکے ہیں, ٹھیک ہے. تو آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت 8 سال کا بچہ کیا سوچ رہا ہوگا, اور اب چونکہ آپ اس سے بڑے ہیں تو آپ آج کے بھی ایشوز بھانپ سکتے ہیں کہ اب جو ہے فار ایگزامپل لیٹ سپوز اگر آپ کا بچہ ایک کالج میں ہے تو اب اس کو اس چیز کا ہلکی سی ٹینشن ہے یا ڈپریشن ہے کہ بھائی سب لڑکے جو ہے وہ آئی فون لے کر آتے ہیں یا سب لڑکیاں جو ہیں وہ آئی فون لے کر آتی ہیں, لیٹسٹ جو ہے اس کا ورژن لے کر آتی ہیں, تو لیکن میرے پاس جو ہے وہ ابا جی نے نوکیا کا 3310 دلایا ہوا ہے, یا جو ہے وہ نان اسمارٹ فون ہے کوئی, یا اسمارٹ فون ہے تو بہت سستا والا دلایا ہوا ہے. تو اب یہ چیز جو ہے نا یہ آپ زیادہ بہتر سمجھ سکتے ہیں بجائے اس کے کہ یہ بچہ خود سے انڈرسٹینڈ کرنا شروع کرے. تو سب سے پہلے آپ نے اس کے درمیان میں برج کریٹ کرنا ہے کہ وہ یہ چیزیں آپ سے کمیونیکیٹ کرنے کے لیے یا بتانے کے لیے کمفرٹیبل ہو جائے بالکل, ٹھیک ہے. تو اگر چھوٹا بچہ ہے 8 سے 12 13 14 سال کا ہے تو آپ اس کے درمیان میں وہی برج کریٹ کریں گے جو کہ 8 سے 14 سال کے بچے کے درمیان میں جو ایشوز پائے جاتے ہیں, جو ٹینشنز پائی جاتی ہیں. فار ایگزامپل اس کو ہو سکتا ہے لگتا ہو کہ میں باہر کب جانا شروع ہوں گا, میرے دوست کب بنیں گے, میں کب پارٹی کرنا شروع کروں گا. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ آپ اس کو دیکھنا شروع کریں گے. اچھا, جب بھی میں نے نوٹ کیا ہے, میں آپ کو پتا ہے میں را ویڈیو بناتا ہوں, جب جیسے میں اسٹوڈیو آن کرتا ہوں تو پڑوسی میں کچھ ٹھوکنا شروع کر دیتے ہیں. مجھے لگتا ہے ان کو میری آواز آ جاتی ہے کہ اس نے ویڈیو ریکارڈنگ شروع کر دی ہے. بہرحال تو یہ مجھے لگتا نہیں ہے شاید مائک کیچ کرے, بہرحال اگر کر رہا ہے تو آئی ایم ایکسٹریملی سوری فار دیٹ. تو اس میں کیا ہے کہ اب بچہ جو ہے نا وہ اس کے بیچ میں آپ نے برج کریٹ کرنا ہے اور وہ ایشوز اس سے ڈسکس کرنے ہیں جو کہ آئیڈینٹیفائبل ایشوز ہیں جو اس ایج کے لوگ فیس کر رہے ہیں. جب آپ اس سے کوئی ایشو ڈسکس کریں گے تو اس کو ایسا محسوس ہوگا کہ یہ ماں باپ جو ہیں وہ میرے ایک دوست بن چکے ہیں اور وہ بہت کھل کر آپ سے باتیں کرنا شروع کرے گا. جب وہ باتیں کرنا شروع کرے گا تو آپ اس کو کبھی بھی ڈائریکٹلی نہیں بتائیں گے نہیں بیٹا یہ دیکھو ابھی تمہاری عمر نہیں ہے, تم ایسے نہیں ہو, تم اس لیے ابھی آگے نہیں جا سکتے, اس لیے تم ابھی اکیلے ٹریول نہیں کر سکتے. بالکل آپ نے اس ٹائپ کا اسٹیپ نہیں لینا. دیکھیں, نیور جمپ آن کنکلوژنس, سجیشنس, آنسرس اور سولوشنس, ٹھیک ہے. جب تک آپ ڈیپلی پرابلم کو نہیں سمجھتے ہیں, ہیئرنگ ایک ایسا گفٹ ہے آپ کے لیے جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا ہے کہ یہ ایک بہت بڑی نعمت ہے. صرف ہیئر کر کے آپ آدھے سے زیادہ ایشوز ریزالو کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. تو اس میں آپ نے بچے کو پہلے کمپلیٹلی ہیئر آؤٹ کرنا ہے کہ اس کے کیا جذبات ہیں, کیا وہ بتانا چاہ رہا ہے, کیا وہ فیل کر رہا ہے. جب وہ آپ سے کھل کر یہ ساری باتیں کرے گا دین آپ کیا کریں گے, آپ اس کو کبھی بھی سلیوشنائز نہیں کریں گے ان چیزوں کو, آپ اس کو سلیوشن پرووائڈ کرنے کی کوشش نہیں کریں گے. کہ جب آپ اس کو سلیوشن پرووائڈ کرنے کی کوشش کریں گے تو آپ دوست سے اچانک سے اس کے ٹیچر یا اس کے اوپر کنٹرولنگ اتھارٹی بننا شروع ہو جائیں گے, ٹھیک ہے. تو آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے اپنی ایگزامپلس پٹ اپ کرنی ہے اس کے سامنے, آپ نے گڈ ایگزامپلس پٹ اپ کرنی ہے اس کے سامنے. آپ نے اس کو بتانا ہے کہ فار ایگزامپل آپ نے اس کے ساتھ اپنی اسٹوریز شیئر کرنی ہے. اپنی کوئی اسٹوری نہیں ہے تو کسی اور کی کوئی اسٹوری شیئر کرنی ہے کہ بیٹا وہ ایسا تھا. جیسے اب آپ دیکھیں, اگر آپ غور کریں تھوڑا سا تو یہ جو بچوں اور ماں باپ کے بیچ کا گیپ ہے نا, یہ کوئی 1800 یا اس کے درمیان آس پاس میں شروع ہوا ہے, ٹھیک ہے. اس سے پہلے کیا ہوتا تھا, اس سے پہلے بچوں کو بہت زبردست قسم کی اسٹوریز سنا کے ان کو کنیکٹ کیا جاتا تھا. آج بھی آپ دیکھیں جتنے بھی اچھے گھر ہیں وہاں پہ اسٹوری بکس ہوتی ہیں جو بچے کو بیڈ ٹائم کے وقت سنائی جاتی ہیں,
اور اس کو سنانے کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ اس کو اچھی نیند آ جائے, اس کو سنانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اس کا کنیکشن بلڈ ہونا شروع ہو, وہ اس سے خود وہ باتیں نکالے جو کہ اگر اس کو ڈائریکٹ کہی جائیں گی تو اس کو آپ ایک کنٹرولنگ اتھارٹی کے طور پہ محسوس ہونا شروع ہو جائیں گے. تو اس میں کیا ہوتا ہے, آپ اس کو اسٹوریز سنائیں, آپ اس کو بتائیں کہ دیکھو ایک بندہ تھا, فار ایگزامپل اگر آپ چاہتے ہیں کہ بھائی بچہ جھوٹ بولنا چھوڑ دے تو بہترین اسٹوریز میں سے ایک اسٹوری آپ کو پتہ ہوگی, میرے خیال سے آئی ایم شیور کہ سب نے سنی ہوگی, کہ جی وہ بچہ جو تھا وہ جھوٹ بولتا تھا, شیر آیا شیر آیا شیر آیا, اور پھر جو ہے نا جب سب بھاگ کے آتے تھے گاؤں والے تو کہتا تھا میں تو مذاق کر رہا تھا, میں تو مذاق کر رہا تھا. اس طرح کر کے جب اس نے 8-10 دفعہ کیا تو 9ویں یا 10ویں دفعہ جب اس نے بولا شیر آیا تو کوئی گیا ہی نہیں, حالانکہ اس وقت اوریجنل اصلی میں شیر آیا ہوا تھا. ٹھیک ہے, تو یہ وہ اسٹوریز ہوتی ہیں جب آپ اس بچے کو سنائیں گے تو وہ خود ایک کنکلوژنس بلڈ کرے گا ان اسٹوریز کے تھرو, اور اسٹوریز کے تھرو جب وہ کنکلوژنس بلڈ کرے گا تو وہ آپ سے بیٹر کمیونیکیٹ کرے گا, خود سمجھے گا اور خود آپ کو تمام تر چیزوں کے جواب دینا شروع کرے گا. تو اس میں یہ ایلیمنٹ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ آپ بچوں کو اسٹوریز سے کنیکٹ کریں, اور اس کے لیے سب سے زیادہ ضروری ہے کہ پہلے آپ اپنے آپ کو ایجوکیٹ کریں کہ مجھے وہ اسٹوریز آتی ہوں, مجھے وہ ساری چیزیں آتی ہیں, اور کبھی بھی سلیوشن کی طرف جمپ نہیں کریں. سیم یہی سینیریو ٹین ایجر کا ہوتا ہے, بس فرق صرف اتنا ہوتا ہے کہ اب آپ اگر انہیں اسٹوریز سنائیں گے تو وہ سمجھ جائیں گے کہ ابا جی دوسرے طریقے سے سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, کہ بیٹا سدھر جاؤ نہیں تو 2 جوتیاں کھاؤ گے. ٹھیک ہے, تو آپ نے جو ہے وہ ان کو اسٹوریز کے ساتھ ڈیل نہیں کرنا ٹین ایجر کو, کیونکہ ٹین ایجر جو ہیں وہ یہ بات سمجھتے ہیں کہ جب آپ ان کے ساتھ اپنی اسٹوری شیئر کرنا شروع کریں تو وہ یہ بات بہت اچھی طرح سمجھتے ہیں کہ اب ہمیں جو ہے وہ بیوقوف بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے, یا ہمیں جو ہے وہ دوسرے طریقے سے یہی بات جو ہے وہ سمجھانے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو اب آپ نے کیا کرنا ہے, اس کے اندر سب سے جو فرسٹ ایلیمنٹ ہے ٹین ایجر کے ساتھ جو آپ نے ڈیلنگ کرنی ہے وہ اس طرح کی ہونی چاہیے آپ کے ساتھ کہ ٹین ایجر جب بھی آپ کی بات نہ سنیں یا غصہ دکھانے کی کوشش کریں, کہ ایک اگریسونیس دکھانے کی کوشش کریں کہ آپ ہمیں کیوں نہیں کرنے دے رہے, ڈور لاک کر لیں, بند کر لیں, اپنے آپ کو رونا شروع کر دیں, ٹینٹرمز دکھانے کی کوشش کریں کہ نہیں ہمیں دوستوں کے ساتھ جانا تھا, آپ نے ہمیں روک کے ہمارا پورا پلان جو ہے وہ تباہ برباد کر دیا, آپ کو کیا لگتا ہے ہزاروں لوگ جاتے ہیں وہاں سے میں ہی گروں گا یا وہاں اس پانی میں میں ہی ڈوبوں گا. تو سب سے پہلے تو یہاں پہ دیکھیں ایک چیز میں آپ کو سکھا دوں یا بتا دوں کہ یہ چیز غلط ہے کہ اگر ایک ٹین ایجر ہے جو کہ 18, 19, 20 ایئرس کا ایک لڑکا ہے, ٹین ایجر 16, 17 بھی اسی میں آتا ہے, وہ اگر اپنے دوستوں کے ساتھ پکنک کرنے جانا چاہ رہا ہے کسی بیچ ویو یا کسی دور دراز کی جگہ پہ جو کہ ایک پکنک پوائنٹ ہے, لوگ جاتے ہیں وہاں پہ, یعنی کہ کوئی ڈینجرس پوائنٹ نہیں ہو, وہاں سے اگر آپ اس کو روک رہے ہیں تو آپ یہ غلط کر رہے ہیں, یہ آپ اس کی ڈیولپمنٹ کل کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, دیکھیں حادثات جو ہے نا وہ کہیں پہ بھی آ سکتے ہیں اور کبھی بھی آ سکتے ہیں, اس میں آپ کو اپنے آپ کو اسٹرانگ ہونا پڑے گا. یہاں میں ٹین ایجرس کی سائڈ لوں گا کیونکہ یہ چیز بہت ضروری ہے ان کی سیلف ڈیولپمنٹ کے لیے. آپ دیکھیں جو اگر آپ نے I'm not sure کتنے لوگوں نے ایسے دیکھا ہوگا کہ آپ دیکھیں جو جتنے بھی باہر کے ممالک ہیں وہاں پہ بچوں کو باقاعدہ اسکائنگ کرایا جاتا ہے, اسکیٹ بورڈ کروایا جاتا ہے, وہاں پہ ان کو لے جا کر باقاعدہ پانی کے اندر سرفنگ کروائی جاتی ہے, چھوٹے چھوٹے بچوں کو تیراکی سکھائی جاتی ہے, اور اس کے بعد جب وہ بڑے ہوتے ہیں تو وہ یہ ساری چیزیں کرنے کے قابل ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, کیوں؟ کیونکہ یہ پرسنل ڈیولپمنٹ بہت امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے ٹین ایجر کی لائف میں, وہ آپ کل نہیں کریں کبھی بھی کہ اس کو جانے سے روکیں. ٹھیک ہے, یہ اس کا صحیح پوائنٹ ہے, اگر وہ جانا چاہ رہا ہے آپ روک رہے ہیں تو آپ غلط ہیں. آپ نے اپنے آپ کو اسٹرانگ کرنا ہے, آپ نے دوسرے میجرز لینے ہیں, آپ نے اس کو سیفٹی اینڈ سیکیورٹی کے بارے میں انسٹرکٹ کرنا ہے کہ بیٹا اگر تم پہاڑی علاقے پہ جا رہے ہو تو دیکھ کے ایسے ایسے رہنا, اگر تم سمندر میں جا رہے ہو تو تمہیں تیراکی آتی ہے نہیں آتی تو لائف جیکٹ پہن کے رکھنا. اس ٹائپ کی باتیں, اس ٹائپ کی کمیونیکیشن آپ اس کے ساتھ کریں گے, لیکن آپ اسے جانے سے نہیں روک سکتے. جانے سے روکنا اس کی پرسنل ڈیولپمنٹ کل کرنا ہے, اور اس کا کوئی سلوشن بھی نہیں, کیونکہ غلط چیزوں کا کوئی سلوشن نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, اب اس میں کیا ہے, اگر لیکن وہ بلا فضول میں اگریسو ہوا ہے, غلط کاموں میں پڑ رہا ہے, کسی غلط قسم کی چیزوں میں پڑ رہا ہے, تو آپ نے اس کو کس طرح سے کرنا ہے, اسی طرح سے سب سے پہلے آپ نے اس کے ساتھ ایک برج کریٹ کرنا ہے, اس کے ساتھ کمیونیکیٹ کرنا ہے, اور اس کے اندر جو چیزیں چینجز چل رہی ہیں, کیونکہ دیکھیں ٹین ایجر کے اندر نہ صرف ایکسٹرنل چینجز چل رہی ہوتی ہیں بلکہ انٹرنلی باڈی چینجز بھی چل رہی ہوتی ہیں, جو آپ نے اس سے جو ہے وہ باہر نکلوانی ہے کہ ٹھیک ہے تم بتاؤ what are your issues. ٹھیک ہے, بیٹھیں بات کریں, اور یہ ایک دن میں کریٹ نہیں ہوتا, یعنی کہ ایسا نہیں ہے کہ آج آپ اپنے بچے کو لے کے بیٹھیں گے اور بولیں گے اچھا بھائی ٹین ایجر میں ہمیں بھی برا لگتا تھا, ہمارا جو ابو جی تھے وہ بڑے مارتے تھے, ڈانٹتے تھے, بولتے تھے یہاں نہیں جانا وہاں نہیں جانا, تو ایک کام کرتا ہوں میں اس کے ساتھ اپنی اسٹوری شیئر کرتا ہوں, اس طرح کرتا ہوں تو ایک برج کریٹ ہوگا. ایک دن میں برج کریٹ نہیں ہوتا. دس از اے کنسسٹنٹ جاب جو آپ کو کرنی ہوگی, اس میں آپ اس کے ساتھ بیٹھیں,
थोड़ी बात करें। अगर उसे थोड़ी बात करना पसंद है, क्योंकि ज़्यादातर टीनेजर लाइफ में लोगों को मोबाइल पे अपने दोस्तों से बात करना, कॉल्स पे बात करना और बाहर जाना पसंद होता है, तो आप उसका ज़्यादा टाइम मत लें कि उसको ऐसा लगे कि उसे ट्रैक किया जा रहा है। आप उससे 5 मिनट 10 मिनट जब भी आपको मौका मिले आप उससे बात करें, आप उससे अपनी स्टोरी शेयर करें, आप उससे करीब जाने की कोशिश करें। आप देखिए ज़्यादातर टीनेजर बच्चे जो होते हैं मोस्टली घरानों में, हर जगह का तो गारंटी नहीं ली जा सकती, वहाँ पे दादा या दादी जो होती हैं वो बहुत करीब होती हैं अपने पोतों के या दोतों के या पोती पोतियों के। तो वो क्यों करीब होती हैं? क्योंकि उनको स्टोरीज आती हैं, और वो जब वो उन बच्चों के साथ स्टोरीज डिस्कस करती हैं तो ऑटोमेटिकली जो है ना एक रिलेशन बिल्ड हो जाता है, और उनको ऐसा लगता है कि ये हमारी बात ज़्यादा अच्छा समझते हैं हमारे माँ बाप से। और माँ बाप जो हैं वो स्टॉप लगाने पे लगे रहते हैं, जेल में डालने में लगे रहते हैं कि नहीं तुम रुक जाओ, तुम नहीं जाओगे, तुम ये नहीं करोगे, तुम वो नहीं करोगे, जिसकी वजह से डिस्टर्बेंस क्रिएट होती है। आप उनको बिठाएं, आप उनसे बात करें, बात करने के बाद जब वो खुद से आपको बताने की कोशिश करेगा, ब्रिज क्रिएट करें। ब्रिज कैसे कैसे क्रिएट हो सकता है उसकी एक सेपरेट वीडियो मैंने बनाई हुई है, लेकिन एक एग्जाम्पल्स के तौर पर 2-3 मैं आपको बता दूं। फॉर एग्जाम्पल, आपको लग रहा है कि आपका बच्चा गलत हाथों में जा रहा है, गलत दोस्तों में बैठ रहा है, ठीक है, आप सबसे पहले उसके आस्ते आस्ते कम्युनिकेशन स्टार्ट करें। कम्युनिकेशन स्टार्ट करने के बाद उसको एक फ्री ग्राउंड दें कि तुम कुछ भी बोल सकते हो, ठीक है, तुम जो करते हो तुम सब कुछ मुझे बता सकते हो, कोई मसला नहीं है, मैं बैठा हूँ यहाँ तुम्हारी बात सुनने के लिए और उसको रिजॉल्व करने के लिए, ठीक है। सबसे पहले आप उसको स्पेस दें, स्पेस देने के बाद आप उसको अपनी स्टोरीज शेयर करें, आप किसी और की स्टोरीज शेयर करें कि वो तुम्हें पता है वो बच्चा ऐसा था, ये था, वो टीनेजर ऐसा था। उसमें नेगेटिव इम्पैक्ट ना हो, सिर्फ आप डिस्कस करें कि उस बच्चे ने ये किया था, उसके बाप ने ये किया था, उसके बच्चे ने ये किया, फिर ऐसा हुआ, ये हुआ। अगर आपको पता है कि गलत दोस्तों में जाके वो बैठता है और जो है वो गलत सोबत में बैठ रहा है, आप उसको बताएं कि यार वो तो उसका फलाना शख्स गलत सोबत में जाके बैठता था और ये थे और वो निकल गया आगे, यार देखो। और उसको सबसे पहले आपने फ्रेंडलीनेस देनी। आपको पता है कि आप गलत बोल रहे हैं ये बोल के कि यार वो गलत सोबत में बैठता था और अब आज वो कामयाब इंसान भी है, तो हो सकता है आपको मेरी बात बहुत अजीब लगे कि यार ये आप उसको एनकरेज करें। एनकरेज नहीं, सबसे पहले आपने उसके साथ कनेक्शन बिल्ड करना है कि अच्छा अगर मैं गलत भी हूँ तो मैं अच्छा हो सकता हूँ, मैं अपने आप को बेटर कर सकता हूँ, मेरे अंदर गुंजाइश है बेटरमेंट की। जब आप उसको ये चीज़ का यकीन दिलाएंगे तो सबसे पहले उसको आपके ऊपर कॉन्फिडेंट आएगा, क्योंकि आप उसको ये बात बता रहे हैं कि तुम बेहतर हो सकते हो, वो भी हुआ, वो भी हुआ, वो भी हुआ, तो तुम भी हो सकते हो बेहतर, कोई ऐसी इसमें बड़ी बात नहीं है। तो जब वो आपके साथ एक रिलेशन बिल्ड करके अपनी चीज़ें शेयर करेगा आपके साथ, तब आप उसको उस चीज़ से निकालने के काबिल होंगे जिस चीज़ में वो गिरा। इसी तरह से अगर आप उसको पढ़ाई की तरफ लगाना चाहते हैं, एजुकेशन की तरफ लगाना चाहते हैं, अच्छे स्किल सेट स्पोर्ट्स की तरफ लगाना चाहते हैं, सेम ये मेथड यूज़ होगा कि आप उसके साथ बात करेंगे, टॉक आउट करेंगे। हर बच्चे का अपना एक विजन होता है, तो कोशिश ये करेंगे उसके विजन को आगे अकम्प्लिश करने दें उसे, बजाय इसके कि अपना विजन थोपें कि तुमने तो जी इंजीनियर ही बनना है या तुमने तो जी डॉक्टर ही बनना है। उसका भी एक विजन है, उसकी भी एक चाहत है, हो सकता है वो फोटोग्राफर बनना चाहता हो सकता है वो डिजिटल मार्केटिंग सीखना चाहता हो सकता है वो किसी और आर्ट के सब्जेक्ट में जाना चाहता हो, पेंटिंग एंड आर्टिस्ट्री दिखाना चाहता हो अपनी, तो उसके विजन को भी फोकस में रखें और उसके विजन को सपोर्ट करें, ठीक है, और सपोर्ट करके उसको ऊपर लाने की कोशिश करें। इसी तरह अगर आपके बच्चे बड़े हैं तो फिर आप जाहिर सी बात है वो जॉब में बिजी होते हैं, चीज़ों में बिजी होते हैं, 10 टेंशन्स में बिजी होते हैं, फिर जब माँ बाप बुलाते हैं तो उनको ऐसा लगता है कि आप वही एक घिसी पिटी स्टोरी सुनाएंगे कि या तो बहू ने कुछ कर दिया या बच्चों ने कुछ कर दिया या हमारा ये नहीं हुआ, हमारा वो नहीं हुआ, इसलिए वो थोड़ा सा अवॉइड करना शुरू कर देते हैं, जो कि बहुत गलत बात है। लेकिन बहरहाल अब क्या कर सकते हैं, दुनिया इसी तरह की है। तो आपने सबसे पहले अपने बड़े बच्चों के साथ रिलेशन बनाना है जो कि जॉब पे जाते हैं, मैच्योर इनफ है, 30 या 40 या 50 ईयर्स ऑफ एज है। तो सबसे पहले आप ये देखें कि कौन सी बात आप कर सकते हैं और कब कर सकते हैं। हर बात हर टाइम पे करने वाली नहीं होती और उसको खींचने वाली हर बात नहीं होती। आप आराम से बैठें, आप पहले उनके साथ एक रिलेशन बिल्ड करें, अगेन ब्रिज क्रिएट करें कि भाई तुम कहाँ से आए हो, कहाँ गए, अच्छा क्या कर रहे थे आजकल। स्मॉल टॉक्स कि सबसे पहले वो कंफर्टेबल हो जाए कि यार मैं अगर बैठूंगा तो मेरे ऊपर चीज़ें नहीं थोप दी जाएंगी या इल्ज़ाम नहीं लगा दिए जाएंगे, मैं बैठूंगा तो एक प्रोडक्टिव टॉक होगी। प्रोडक्टिव टॉक जब आपकी बिल्ड हो जाएगी, अच्छी चीज़ें जब बिल्ड हो जाएंगी, फिर आप स्लोली अपनी प्रॉब्लम्स डिस्कस कर सकते हैं अपने चाइल्ड के साथ कि देखो ये इशू यहाँ पर है, ये इशू यहाँ पर है। वो समझेगा भी अच्छा। अगर आप उसको डायरेक्ट बोलेंगे तो वो बोलेगा ये तो मेरी बीवी के पीछे पड़ गए माँ बाप, लेकिन अगर आप उसको समझा के अच्छी तरह बोलेंगे तो वो इस बात को अंडरस्टैंड भी करेगा कि हाँ कहाँ पे वाकई में इशू है जिसको सही किया जा सकता है या उसको ट्रीट किया जा सकता है। तो आई थिंक वीडियो लंबी हो गई, बहरहाल इट्स नाइस वीडियो, अगर आप देखेंगे उम्मीद है आपको फ़ायदा होगा।
انشاءاللہ تعالیٰ ہم ایک ویژول سیکشن بھی شروع کر رہے ہیں جس میں ہم اسٹوری ٹیلنگ کریں گے اور اس سے آپ لوگوں کو بہت ساری چیزیں سمجھانے کی کوشش کریں گے. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.